इस दुनिया में अगर कोई ऐसा वजीफा है जो आपकी किस्मत को पल भर में बदल सकता है तो वो यही है, सिर्फ 3 बार, जी हां, सिर्फ 3 बार पढ़ना है और फिर जो होगा वो आप खुद देखोगे। मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, कलमा पढ़कर कहता हूं, इतना तेज असर करने वाला, इतना ताकतवर वजीफा आपने आज से पहले कभी नहीं देखा हो। मेरे दोस्तों, आज का दिन आपकी गरीबी का आखिरी दिन हो सकता है। आज के आज आपके घर में खुशियों के ढेर लग सकते हैं। आज के बाद ये तंगी, ये परेशानी, ये मजबूरी आपकी जिंदगी से खत्म हो सकती है। जो लोग आपको कहते हैं कि तुम हमेशा यूं ही दर दर भटकते रहोगे, हमेशा लोगों के सामने हाथ फैलाते रहोगे, आज वही लोग आपका बदला हुआ हाल देखेंगे। बस करना क्या है, 1 गिलास साफ पानी लेना है और उस पर सिर्फ 3 बार पढ़ना है, या रब्बना या रब्बी, और साथ एक छोटा सा जुमला मिलाना है। यकीन करो ये कोई आम अमल नहीं है, ये वो अमल है जो हर तरह की मुश्किल, हर परेशानी, बेऔलादी, रिश्तों की बंदिश, यहां तक कि बीमारी, नजर, बद, जादू, सबको एक झटके में खत्म करने की ताकत रखता है। बंद कारोबार फिर से चल पड़ेंगे, रुकी हुई किस्मत फिर से जाग उठेगी। अगर आपने जिंदगी भर वजीफे पढ़े, तस्बीहात पढ़े और कुछ भी असर नहीं हुआ, तो मेरे गरीब भाइयों और बहनों, बस एक बार इस अमल को करके देख लो। ये पानी वाला अमल दुनिया के सबसे सच्चे और आजमाए हुए अमलों में से एक है। बड़े बड़े उलमा, एक कराम, अल्लाह के वली, सबकी एक ही राय है। जब भी कोई इंसान या रब्बना और या रब्बी को सही तरीके से पढ़ता है तो उसकी जिंदगी की परेशानियां, उसकी मुश्किलें उससे दूर हो जाती हैं। अब तरीका ध्यान से सुनो, कोई खास वक्त नहीं, सुबह, दोपहर, शाम, रात, जब दिल चाहे पढ़ सकते हो। घर में, दफ्तर में, कहीं भी पढ़ सकते हो। बस जैसे ही ये बात तुम तक पहुंचे, कोशिश करना उसी वक्त अमल कर लो, क्योंकि ये अमल पढ़ते ही कर्ज दूर होने लगते हैं, ये अमल पढ़ते ही हालात बदलने लगते हैं। अब असली तरीका, 1 गिलास पानी लो, साफ पीने वाला पानी, कांच का हो, प्लास्टिक का हो, स्टील का हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। खामोशी से बैठ जाओ, पानी अपने सामने रख लो। सबसे पहले अगर दुरूद शरीफ याद है तो एक बार पढ़ लो, और अगर नहीं आता तो बस पढ़ लो, आऊजु बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब असली वजीफा शुरू करो, या रब्बना या अल्लाह 3 बार पढ़ना है। पहली बार या रब्बना या अल्लाह, दूसरी बार या रब्बना या अल्लाह, तीसरी बार या रब्बना या अल्लाह, बस सिर्फ 3 बार। ये पूरा अमल 30 सेकंड भी नहीं लेता, लेकिन असर पूरी जिंदगी बदल सकता है। यकीन के साथ करो और फिर देखो कैसे अल्लाह आपकी तकदीर को बदल देता है। ये अमल आपकी पूरी जिंदगी के काम आने वाला है। जो लोग आप पर जुल्म करते हैं, ज्यादती करते हैं, उन्हें ये पानी पिलाकर देखो, खुदा की कसम वो आपके कदमों में आ जाएंगे। चाहे आप लाखों वजीफे पढ़ लो, जब तक ये पड़ा हुआ पानी आपके जिस्म में नहीं जाता, असल असर जाहिर नहीं होता। अगर आप ये पानी ऐसे शख्स को पिला दो जो आप पर जुल्म करता है, तो वो जुल्म करना छोड़ देगा। जो आपसे नफरत करता है वो आपसे मोहब्बत करने लगेगा। अगर आपका महबूब आपसे नाराज है, शौहर नाराज है, बीवी नाराज है, उसे ये पानी पिला दो, यकीन करो वो आपके कदमों में आ जाएगा। जो भी नाराज है, जो भी नफरत करता है, सबको पिला दो। सास को पिला दो, बॉस को पिला दो, ऑफिस में अपने बॉस को पिला दो, वो आपकी हर बात मानेगा। मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, अगर आप पर कर्ज है, जो आपसे पैसे मांगने आता है, उसे ये पानी पिला दो, वो कर्ज माफ कर देगा। और अगर आप खुद कर्ज में डूबे हुए हो
تو خود یہ پانی پی لو، لوگ آپ کا قرض معاف کر دیں گے۔ اگر غربت ہے، آپ کا ہے، یہ عمل کرو، غیبی مدد آپ کے دروازے پر آئے گی۔ رب کعبہ کی قسم، یہ 3 الفاظ میں نے اپنی زندگی میں لوگوں کو بہت وظیفے دیے، لیکن جب بھی یہ پانی والا عمل کسی کو دیا، میں نے ایک ہی دن میں لوگوں کے حالات بدلتے دیکھے۔ بے روزگار کو روزگار مل گیا، روٹھا ہوا محبوب واپس آ گیا، ظالم سیدھا ہو گیا۔ سب سے بڑی بات، اگر آپ پر بد نظری ہے، کسی کی بری نظر لگ گئی ہے، آپ اچھا کھا رہے تھے، اچھا جی رہے تھے، اور کسی نے حسد میں دیکھ لیا تو تباہی شروع ہو جاتی ہے۔ کاروبار پر نظر، گھر پر نظر، زندگی پر نظر، یہ پانی اپنی دکان میں چھڑک کر دیکھو، اپنے گھر میں چھڑک کر دیکھو، اور خود بھی پیو، جسم کے کونے کونے سے بد نظری، جادو، بندش سب ختم ہو جائے گا۔ آج کل ہر انسان انہی چیزوں میں پھنسا ہوا ہے، کہیں بد نظری، کہیں جادو، کہیں بندش۔ اگر آپ کے ساتھ بھی یہ مسئلے ہیں تو یہ پانی پی لو، جادو کرنے والا خود تباہ ہو جائے گا، اور جادو، بندش، بد نظری ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اور آگے کے لیے بھی حفاظت رہے گی۔ یہ ایک معجزاتی عمل ہے۔ اب طریقہ سن لو، صبح، دوپہر، شام، جب دل کرے، اگر سکون سے تنہائی میں بیٹھ کر پڑھو گے تو اثر اور زیادہ ہوگا۔ ایک گلاس پانی لو، صاف پانی، چاہے کانچ کا ہو، مٹی کا ہو، پلاسٹک کا ہو، جہاں سے بھی صاف پانی ملتا ہو وہیں سے لے لو۔ پانی اپنے سامنے رکھو، سب سے پہلے ایک بار درود شریف پڑھو، جو بھی درود آپ کو یاد ہو۔ اگر درود ابراہیمی آتا ہے تو وہ پڑھ لو، اگر نہیں آتا تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لو، یا کم سے کم صلی اللہ علی محمد پڑھ لو۔ اب اصلی عمل شروع کرو۔ پہلا وظیفہ، یا ربنا، یا اللہ، 3 بار پڑھنا ہے۔ پہلی بار یا ربنا، یا اللہ، دوسری بار یا ربنا، یا اللہ، تیسری بار یا ربنا، یا اللہ۔ اب وہیں بیٹھے دوسرا وظیفہ پڑھنا ہے، یہ بھی 3 بار، لیکن اس بار ایک خاص جملے کے ساتھ، یا ربی المدد۔ پہلی بار یا ربی المدد، دوسری بار یا ربی المدد، تیسری بار یا ربی المدد۔ بس یہ پورا عمل صرف 30 سیکنڈ لیتا ہے، اور اگر 30 سیکنڈ میں آپ کی زندگی بدل جائے تو کیا آپ نہیں کرو گے؟ غربت ختم، قرض ختم، بیماری ختم، پریشانی ختم، جادو، بندش، بد نظری ختم۔ اے میرے غریب بھائی، اب بھی سوچے گا، ایک بار، صرف ایک بار اپنی زندگی کے لیے پڑھ لے، اپنے بچوں کے لیے پڑھ لے، اپنے ماں باپ کے لیے پڑھ لے۔ اگر آج لاپرواہی میں یہ موقع چھوڑ دیا تو ساری زندگی پچھتائے گا۔ خدا کی قسم، ایسا وظیفہ پوری دنیا میں نہیں ملے گا۔ میں پوری دنیا کو چیلنج کرتا ہوں، جس گھر میں یہ عمل پڑھا جائے گا اس گھر کی تقدیر بدل جائے گی۔